पाक अफगान इस्तांबुल मुज़ाकरात में कोई पेशरफ न हो सकी, तीसरी नशिस्त जारी। पाकिस्तानी वफ़द ने अफगान तालिबान के वफ़द को हतमी मौक़िफ़ पेश कर दिया। पाकिस्तानी वफ़द ने कहा, अफगान तालिबान की तरफ से दहशत गर्दों की सरपरस्ती कबूल नहीं, दहशत गर्दी के खात्मे के लिए ठोस और यकीनी इक़दामात करने पड़ेंगे। तालिबान के दलाल गैर मंतकी और ज़मीनी हक़ाइक़ से हटकर हैं। नज़र आ रहा है कि तालिबान किसी और एजेंडे पर चल रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ वफ़द के हमरा 3 रोज़ा दौरे पर सऊदी अरब रवाना। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक़ डार समेत दीगर सीनियर वज़रा शामिल। शहबाज शरीफ सऊदी वली-अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान की खुसूसी दावत पर दौरा कर रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म फ्यूचर इन्वेस्टमेंट इनिशिएटिव में शिरकत करेंगे। शहबाज शरीफ की सऊदी क़यादत के साथ भी मुलाकातें मुतवक्के। तिजारत, सरमायाकारी, तवानाई और इंसानी वसाइल के शोबों में ताउन बढ़ाने पर गौर किया जाएगा। अमेरिका ने पाकिस्तान से ताल्लुकात में हालिया बेहतरी हौसला अफजा करार दे दी। अमेरिका पाकिस्तान के साथ स्ट्रेटजिक ताल्लुकात बढ़ाने का ख्वाहिशमंद अमेरिकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो कहते हैं कि पाकिस्तान से ताउन को इंसदाद दहशत गर्दी से आगे बढ़ाना चाहते हैं। अमेरिका पाकिस्तान से स्ट्रेटजिक ताल्लुकात के मौक़े देख रहा है। इक़दाम भारत के साथ ताल्लुकात को कमज़ोर नहीं करेगा। भारत ने पाक अमेरिका ताल्लुकात पर कोई तशवीश ज़ाहिर नहीं की। अपोजिशन लीडर कौमी असम्बली का ओहदा खाली। चेयरमैन तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गौहर का स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक से राब्ता। ज़राए के मुताबिक बैरिस्टर गौहर की अयाज सादिक से महमूद खान अचकज़ई का बतौर अपोजिशन लीडर नोटिफिकेशन करने की दरख्वास्त। स्पीकर कौमी असम्बली की बैरिस्टर गौहर को अपोजिशन लीडर की तकर्री के मामले पर जल्द फैसले की यकीन दहानी। स्पीकर ज़राए ने कहा, आइन, कानून और कौमी असम्बली क़वायद के मुताबिक अपोजिशन लीडर के मामले पर फैसला करूँगा। के अंदर जो ऑपरेशंस हुए और उन ऑपरेशंस के इंटेंसिटी के बाद 72 डाकुओं ने सरेंडर किया है। और अगेन ये सरेंडर करने का ये मतलब नहीं कि उनको माफ़ी मिल गई है। ये क्लैरिटी होम मिनिस्टर साहब ने भी बड़ी अच्छी तरीके से दी है कि दे विल हैव टू फेस द लॉ। वज़ीर-ए-आला सिंध ने फीसद ई ट्रैकिंग सिस्टम का इफ्तिताह कर दिया। सैयद मुराद अली शाह ने तकरीब से खिताब में कहा, डाकुओं के हथियार डालने का ये मतलब नहीं कि उन्हें मुआफ़ी मिल गई। हथियार डालने वाले डाकुओं को कानून का सामना करना पड़ेगा। पुलिस की सलाहियत बढ़ाने के लिए तैयार है, मगर नताइज भी चाहिए होंगे। सिंध पुलिस ने डिजिटाइजेशन के दौर में कदम रख दिया। एक भी खिलाफ वर्जी होती है तो 20,000 रुपए का चालान होगा। इत्तेहादी जमात मुस्लिम लीग से रब्ता किया, वज़ीर-ए-आज़म से रब्ता किया कि हमारी जो मेंबर्स हैं उनकी तादाद पूरी है और हम हुकूमत बनाने की पोजीशन में हैं। तो इंशाअल्लाह ताला बहुत जल्द आप देखेंगे कि कश्मीर पे जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उसकी इत्तेहादी जमातों की हुकूमत होगी। खैबर पख्तूनख्वा में तब्दीली आ गई है, लेकिन बताया जाए कि साबिक वज़ीर-ए-आला को क्यों निकाला। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी कहते हैं कि इंतजामिया को चाहिए कि वज़ीर-ए-आला सुहेल आफरीदी की बानी पीटीआई से मुलाकात कराई जाए। अभी हुकूमत नहीं बनी, जब तक काबीना बनेगी तो पता चलेगा। हमारा सूबा इस पोजीशन में नहीं कि हम विफाक के साथ महाजराई करें। कश्मीर में इत्तेहादी हुकूमत थी, अपने इत्तेहादी नून लीग से मदद मांग ली है। जो इंडिया ने पानी बार बार जो है वो हमारी तरफ भेजा, उस तमाम चीज़ों को जो एक चौमुखी लड़ाई मैं कहती हूँ कि एक चौमुखी लड़ाई थी जो हमारे इदारों को लड़नी पड़ी। पंजाब को तारीख के बदतरीन सैलाब का सामना करना पड़ा। भारत ने बगैर इतला 3 दरियाओं में पानी छोड़ा। सैलाब मुतासिरीन की इमदाद और बहाली का अमल जारी है। वज़ीर-ए-आला मरियम नवाज ने सैलाब मुतासिरीन की खुद घर घर जाकर दादरसी की। पंजाब हुकूमत एक भी सैलाब मुतासिरीन को तनहा नहीं छोड़ेगी। मुतासिरीन को कार्ड मुहैया किए जा रहे हैं जिससे वो पैसे निकाल सकेंगे। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी का ननकाना साहिब में फ्लड कार्ड तकसीम की तकरीब से खिताब।
سینئر وزیر سندھ شرجیل انعام میمن کا میڈیا اینکرز کے اعزاز میں خصوصی ضیافت کا اہتمام. پیپلز پارٹی کے مرکزی رہنما فریال تالپور، ندیم افضل چند، نیر بخاری اور قمر الزمان کائرہ کی شرکت. ملکی سیاسی صورتحال، جمہوری عمل کی مضبوطی، میڈیا کی آزادی اور ذرائع ابلاغ کے اداروں کو درپیش چیلنجز پر تفصیلی گفتگو. شرکاء نے اتفاق کیا کہ آزاد، ذمہ دار اور مستحکم میڈیا ملک کی جمہوری بقا کے لیے ناگزیر ہے. آزاد اور ذمہ دار میڈیا جمہوری معاشرے کی بنیاد ہے. چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی جنرل ساحر شمشاد مرزا کا بنگلہ دیش کا سرکاری دورہ. ISPR کے مطابق جنرل ساحر شمشاد مرزا کی بنگلہ دیش کے چیف ایڈوائزر محمد یونس سمیت اعلیٰ سول اور عسکری قیادت سے ملاقاتیں، عالمی و علاقائی صورتحال اور سیکیورٹی چیلنجز پر گفتگو. دونوں ملکوں نے باہمی دفاعی و سلامتی تعاون کو مزید مضبوط بنانے کی اہمیت پر زور دیا. فریقین کا عسکری روابط، تربیتی تعاون اور متعلقہ اقدامات کو فروغ دینے پر اتفاق. کاروباری ہفتے کے پہلے روز ہی اسٹاک مارکیٹ میں مندی. 100 انڈیکس 1500 سے زائد پوائنٹس گر گیا. 2 حدیں بھی گر گئیں. پاکستان اسٹاک مارکیٹ میں کاروباری ہفتے کے پہلے روز ہی کاروبار کا 5 پوائنٹس کی مندی سے آغاز. اسٹاک مارکیٹ میں رول اوور ویک کا بھی پہلا روز. اسٹاک ایکسچینج 1,63,000 پوائنٹس کی حد گنوا بیٹھی. اسٹاک مارکیٹ میں 100 انڈیکس 1,62,310 پوائنٹس پر آ گیا. پاکستان میں غیر ملکی سرمایہ کاری میں اضافے سے ملکی معیشت مستحکم. اسٹیٹ بینک کا اعتراف. اعداد و شمار کے مطابق توانائی کے شعبے میں سب سے زیادہ غیر ملکی سرمایہ کاری ریکارڈ. ستمبر 2025 میں توانائی کے شعبے میں $87 ملین غیر ملکی سرمایہ کاری ریکارڈ کی گئی. مالیاتی کاروبار اور شعبہ خوراک میں بترتیب 66.58 اور $25.3 ملین کی سرمایہ کاری موصول. ستمبر میں پاکستان میں کل غیر ملکی سرمایہ کاری $185.62 ملین تک پہنچ گئی. ایک سال پہلے بننے والے ادارے میں بڑے پیمانے پر مبینہ کرپشن کی بازگشت. ذرائع کے مطابق وفاقی حکومت نے NCCIA میں بڑی تبدیلیوں کا فیصلہ کر لیا. NCCIA کے کئی افسران کے خلاف انضباطی کارروائی عمل میں لائی جائے گی. وزیراعظم اور وزیر داخلہ کے لیے ادارے میں مبینہ کرپشن میں ملوث افسران کے خلاف تحقیقات ٹیسٹ کیس. NCCIA کے 2 افسران مبینہ طور پر لاپتہ. ایک کو اسلام آباد سے اغوا کیا گیا. بھارت سے مضر صحت ہوائیں لاہور سمیت پنجاب بھر کی فضاؤں میں داخل. آلودگی میں خطرناک اضافہ. لاہور پھر سر فہرست آ گیا. بھارتی علاقوں میں فصلوں کی باقیات جلانے کے واقعات میں حالیہ دنوں میں اضافہ ہوا. لاہور اور گرد و نواح میں فضائی معیار غیر صحت بخش زمرے میں آ گیا. فضائی آلودگی میں دنیا بھر میں پھر سے لاہور سر فہرست آ گیا. ایئر کوالٹی انڈیکس 312 تک جا پہنچا. بھارتی شہر دہلی 239 AQI کے ساتھ فضائی آلودگی میں دوسرے نمبر پر. ملک کے مختلف علاقوں میں بارش اور پہاڑوں پر برف باری کی پیش گوئی. محکمہ موسمیات کے مطابق چترال، دیر، سوات، کوہستان، کرم اور مانسہرہ میں بارش کا امکان. گلگت بلتستان میں چند مقامات پر بارش اور پہاڑوں پر برف باری کی توقع. خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان کے چند مقامات پر بارش ہو سکتی ہے. مسلسل خشک موسم اور فضائی آلودگی کے باعث مشرقی پنجاب کے اضلاع سموگ کے زیر اثر رہیں گے. شہریوں کو احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کی ہدایت.